अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है मकसूद वीर ते तुसां लेदे पे यूट्यूब चैनल सराइके मुंडा। अज असां वधे हैं भाई आतिफ दे घर क्योंकि उसदी सिस्टर दी शादी आई ते उस सबको इनवाइट कीता है। ते उनके दोस्त भी बैठे हैं, उन्हां नाल थोड़ी मुलाकात करां ते सारे चैनल नूं सब्सक्राइब करना, लाइक शेयर जरूर करना। ये सारे मेरे दोस्त बैठे हैं, ये आतिफ दे हैं दे। एक भाई तो वाशरूम में चला गया, लगता है कैमरे तो कुछ शर्म आ गया है। अस्सलाम वालेकुम। ना बस आतिफ दे कज़न हाँ, रिश्ते दे विच असां उसदे मसात भी हाँ। उस तो बाद ये जेड़े बैठे न ये भी मतलब सारे मसात दे पुत्र बैठे न बेटे। उस तो बाद ये भी मसात है साडा ते असां मतलब बड़े एक शौक दे नाल इस शादी दे शामिल थियां। हकीकत वाली गल लोग आदे ना कि यार मतलब अगर कोई बच्चा बेटे दी अगर कोई शादी करे ना तो वो आदे यार सन बड़ी खुशी है, लेकिन हकीकत वाली गल है भाई अगर वेखे वने तो बच्ची दी बहुत ज्यादा खुशी है। ते असन जी साढ़े जेड़ा इलाका वां बचरा दे नाल है, उसका नाम है नटाल वाला, तकरीबन 10 किलोमीटर साइड है वां बचरा तो। जिला मियां वाली है, तहसील भी सारी मियां वाली है। ते ये मेरे उन्हें वैसे भड़वीए भी हैं जेड़े नाल बैठे न कैसर जी। अस्सलाम वालेकुम जी, मेरे नाम जी कैसर शहजाद है जी। मैं जी भाई आतिफ दी हमशीरा दी शादी ते आया। बड़ी अच्छी शादी है जी, बहुत मेहरबानी सन, बड़े ना सिलेक्ट कीता जी, बड़ी मेहरबानी जनाब, बहुत शुक्रिया। मेरी गल सुन ना, सिर्फ तो ये दसना मैं अतर दा मसात और कुछ भी नहीं आखना, तू ये लोग को पूरा थी गई। अच्छा वीवर कोई मेरे दोस्त बैठे हैं जेड़े कैमरे के सामने ते मैक देना शर्मांदे हैं, क्योंकि पता नहीं शायद इन्ना कोई पहली दफा या तो ये कम थीदा डिठे मोबाइल तो इन्ना कोल होसन चलाते रहते होसन, लेकिन व्लॉग नहीं बना सकते। एक और भाई बैठे लेकिन इन्हां नाल थोड़ी मुलाकात कराऊं। अच्छा ये दूजे बैठे देखे इन्हां नाल थोड़ी मुलाकात कराऊं। क्या हाल है भाई? खैर है जी, अल्लाह का शुक्र है, ठीक है। मेरा ताल्लुक हरनौली दुए जी। अच्छा आते भाई के लगे? आतिफ भाई कज़न है। वैसे आतिफ भाई नाल उन्हें प्यार खलूस भी ज्यादा है, दोस्त भी है ना। छोर सोना है ना जी जी बस बस ये तो जी सारियां गल्लां हो सकदियां ने। आतिफ दे पिछू में छोर सोना है उसदे वास्ते, बाकी शादी तो नहीं हुआ बैठे। नहीं नहीं शादी पे आया, बिल्कुल शादी पे आया। असा इस तो इनकार ना कर सकते। और जेड़ा है प्यार मोहब्बत एक अलहदा शे है, लेकिन खुशियां जड़ियां होंदियां हर कहंदियां सांझी होंदियां, खुशियां और गमियां इन्हां ते बिल्कुल अटेंड इन्हां करना चाहिए। अच्छा सही। जेड़ा बंदा बाथरूम में गया है ना कैमरे तो मल के उस नाल ही सारी मुलाकात करेंदे हुन वो ही आ गया। अस्सलाम वालेकुम, मैं भाई आतिफ दा कज़न हाँ। मैं 4 DB जो आया। ठीक है चलो बंदा शर्मांदा है, लेकिन बाथरूम में गया है वापस आ गया। कोई समझस में पीछे कैमरा बंद थी गया उसे, लेकिन नहीं कैमरा चलता पिया है। बात शो तो पकड़ा गया कैमरे दे विच। चलो असां थोन ना एक पहले जरा थोड़ी मुलाकात कराई उनदे थोन असां डोड़े माइए सुनाओ। औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शाला टुरदियां सज्जण नु कोई ना वेखे, हल वेंदे न किंगरे हांदे। जिट्टे दियों को रात मालूम नहीं होंदे, भुल वेंदे न होश जनांदे। दोए बाइयां वैनियां गल दे विच होंदे वैण किसे दे नां दे, जेड़े इतने दर्द पचा के जीवन धन जिगर याद ना दे। औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, जीम जीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। तमाम अहले इलाका हाफिज वाला वाला वाला, तहसील पिपला, जिला मियां वाली वाली, मोहम्मद आतिफ असलम साहेब, रईस ऑफ हाफिज वाला वाला वाला, मलिक असलम साहेब, रईस ऑफ हाफिज वाला वाला वाला,
ملک محمد کاشف صاحب رئیس آف حافظ والا. میں مشکورہ جناب ملک اسلم ملک کاشف اینڈ عاطف اسلم صاحب کہ الحمدللہ سکی ڈنگ پر نبدن ارسنگت حریب تو دھوکے سادہ کے گیا اپنی نسل پنائی سادے دشمنہ نال کھلو کے سادہ دعوے پچھلے ڈنگ زندگانی دیتا رہے عاطف لگ سے روکے جڑے کتے بھوکن سائنو ذل مردن زائد صاحب ہلکے ہوکے بڑی مہربانی جناب. مینو پیار سجن دا بیلی راس نہیں آیا میں تو ڈاڑیاں اوکھیاں لائیاں میرا امن تے چین حرام کی تئی سجنانیاں بے پروائیاں میرے وسن دا کوئی مکان ج نہیں من مار گھتا ہے تنہائیاں کیڑی لوڑ عاطف دے جیون دی جد دکھ نہیں دے من سائیاں زندگی بھائی چولا کائیے دا مل تھکیاں داغ نہیں لاندا مائیے دا. واہ جی واہ کیا بات ہے بھائی گزر صاحب رئیس آف وہاں بچراں بے حد مشکورہ جناب سراج صاحب رئیس آف ہرنولی اور بڑی مہربانی جناب بھائی عرفان صاحب عرف کاکا رئیس آف 2 ڈی بی بے حد مشکورہ جناب آفتاب صاحب رئیس آف 4 ڈی بی اور جناب بڑی مہربانی محمد زامی صاحب رئیس آف 2 ڈی بی. ایک ڈوڑا کہ کینو کہندی چھک کر کہیں سے چھک وینے سکھے کہ کرن مٹا سکتا ہے جائے خود سکھ مٹے وینے کر پرواز بلندیاں تے بالآخر آتے چھک وینے بھامے کوٹھیاں 10 ہوون پر زید قبر تے ہک وینے وہ لکھدا تھکے پیاں گھاٹے جھل کے چس پیار دی اگلی رہی نہیں لگے گئے ہاں ملک دی واہ تے اوقات سنبھالی گئی نہیں مینو ہنجدا سجنا سٹ گتیا لوٹی ملک تے آج تائیں پئی نہیں ارمان عاطف اس گل دے ہتھ کیتی ہے محنت ڈھئی نہیں. ہاں ڈھگ مجبور تے پیا تے محنت کرے نا میں تو دل بر مک پرتائے نہیں میرا بالکل کوئی نہیں ہے دنیا تے ویسے ہور کسے دے پائے نہیں میری رونے نے بھویسی میں نو رستے ہور وکھائے نہیں کرے ظلم و ظاہر راج کے نوے سنگتی عاطف ہور بنائے نہیں کوئی وکار دا گیر ہوے انہیں تے میں نہ ٹردا میرے نال عاطف تے کاشف مسیر ہوے. بھائی عاطف یہ لگتا ہے تھوان رہیاں تے بڑے ہی پیارے دوست ہیں تھوڑے ہی بار گیت گندے بڑھن تھوڑے نہ انہاں دی زبان تے آندا پئی ہے بس